साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कातिलाना हमले में जख्मी। ट्रंप पर कई गोलियां चली, एक ट्रंप के कान को छूती हुई गुजरी, दूसरी गोली सर के पास से गुजरी। ट्रंप की जान बच गई। वाकया पेंसिल्वेनिया के शहर बटलर में इंतखाबी जलसे के दौरान पेश आया। ट्रंप पर गोली चलाने वाले शख्स को सिक्योरिटी एहलकारों ने हलाक कर दिया। फायरिंग से रैली में मौजूद ट्रंप का एक हामी भी मारा गया। 2 अफराद जख्मी। हालत तशवीशनाक। हमले के शोबे में एक शख्स गिरफ्तार। बंदूक बरामद कर ली गई। हमलावर ने रैली के बाहर से ऊंचे मकाम से स्टेज की तरफ मुतादिद गोलियां चलाईं। सीक्रेट सर्विस। साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पर रियासत पेंसिल्वेनिया में रैली के दौरान हमला किया गया। इलेक्शन रैली की तकरीर के दौरान साबिक अमरीकी सदर पर मुतादिद गोलियां फायर हुई, ताहम वो बाल बाल महफूज रहे। ट्रंप गोलियां चलते ही नीचे झुक गए और रैली में भगदड़ मच गई। चंद ही लम्हे बाद डोनाल्ड ट्रंप खड़े हुए, अपना मुक्का हवा में लहराया। उस वक्त उनके दाएं कान पर खून के निशानात दिखाई दे रहे थे। फौरन सीक्रेट सर्विस के एहलकार ट्रंप को अपने हिसार में लेकर मौके से रवाना हो गए। डोनाल्ड ट्रंप पर हमले के दौरान रैली में भगदड़ मच गई और हर तरफ से चीखों पुकार की आवाजें सुनाई देने लगी। रैली के शुरका मुंतशिर हो गए और सिक्योरिटी फोर्सेज ने पूरे इलाके को घेरे में ले लिया। साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पर फायरिंग करने वाले हमलावर को भी मार दिया गया। रैली में जिस राइफल से फायरिंग की गई थी उसे भी बरामद कर लिया गया। अमरीकी मीडिया के मुताबिक हमलावर डोनाल्ड ट्रंप से कई 100 गज दूर मौजूद था और माहिर निशानाबाज था। ट्रंप पर हमले के दौरान रैली में मौजूद एक और शख्स भी हलाक और एक शदीद जख्मी हुआ। साबिक अमरीकी सदर को अस्पताल में तिब्बी इमदाद दी गई और हालत बेहतर होने पर उन्हें डिस्चार्ज कर दिया गया। अमरीकी सीक्रेट सर्विस का कहना है वाक़े के बाद डोनाल्ड ट्रंप के हिफाजती इक़दामात बढ़ा दिए गए हैं। वाक़े की तहकीकात शुरू कर दी गई हैं। पेंसिल्वेनिया में रैली के दौरान इम्कान था कि आज डोनाल्ड ट्रंप अपने नायब सदारती उम्मीदवार के नाम का ऐलान करेंगे। अमेरिका की रिपब्लिकन पार्टी का नेशनल कन्वेंशन अगले हफ्ते होना है, जिसमें सदारती उम्मीदवार को बाज़ाब्ता तौर पर नामजद किया जाएगा। ट्रंप के बड़े बेटे डोनाल्ड ट्रंप जूनियर ने जख्मी वालिद की तस्वीर सोशल मीडिया पर शेयर कर दी। उन्होंने कहा कि उनके वालिद अमेरिका को बचाने की जंग में कभी पीछे नहीं हटेंगे। डोनाल्ड ट्रंप की बेटी इवानिका ट्रंप ने अमेरिकी सिक्योरिटी एहलकारों का शुक्रिया अदा किया, जिन्होंने उनके वालिद को कातिलाना हमले के दौरान महफूज रखा। अमेरिका और दुनिया भर से सियासी रहनुमाओं ने डोनाल्ड ट्रंप पर हमले की मजम्मत की। साबिक अमरीकी सदर जॉर्ज बुश ने कहा, ट्रंप पर कातिलाना हमला बुज़दिलाना फेल है। साबिक डेमोक्रेट अमरीकी सदर बराक ओबामा ने कहा कि अमरीका में किसी भी किस्म के सियासी तशद्दुद की इजाजत नहीं है। और नाज़रीन, सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी की साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पर हमले की शदीद मजम्मत। डोनाल्ड ट्रंप पर हमले का सुनकर गहरा सदमा पहुंचा है। सियासत में तशद्दुद की कोई जगह नहीं है। आसिफ अली ज़रदारी की जानिब से मजीद ये भी कहा गया कि डोनाल्ड ट्रंप के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार करता हूँ। सदर मुमलिकत का हमले में इंसानी जान के ज़िया पर इजहार अफसोस। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की डोनाल्ड ट्रंप पर इंतखाबी रैली के दौरान हमले की शदीद मजम्मत और अफसोस का इजहार। वज़ीर-ए-आज़म की हमले में ज़ख्मी होने वाले दीगर अफराद की जल्द सेहतयाबी के लिए भी दुआ। सियासी अमल में हर किस्म का तशद्दुद काबिल मजम्मत है। इस मुश्किल वक्त में हमारी हमदर्दियाँ, नेक ख्वाहिशात डोनाल्ड ट्रंप के ख़ानदान के साथ हैं। आगे बढ़ते आपको बताएं कि दौरान इद्दत निकाह केस में सजा के खिलाफ अपीलें मंजूर। सेशन कोर्ट इस्लामाबाद ने ट्रायल कोर्ट का फैसला कलअदम करार देते हुए बानी PTI और बुशरा बीबी को बरी कर दिया है। जज अफजल मजोका ने महफूज फैसला सुनाते हुए कहा, अगर किसी और मुकदमे में गिरफ्तार नहीं तो रिहा किया जाए। अदालत ने रूबकार भी जारी कर दिए। आइए देखते हैं इस्लामाबाद से इस रिपोर्ट में। PTI के लिए सुप्रीम कोर्ट के बाद मकामी अदालत से भी बड़ा रिलीफ। दौरान इद्दत निकाह केस में सजा के खिलाफ अपीलें मंजूर। ट्रायल कोर्ट का फैसला कलअदम करार। अदालत का बानी PTI और बुशरा बीबी को बरी करने का हुक्म। एडिशनल सेशन जज इस्लामाबाद ने सजा के खिलाफ अपीलों पर महफूज फैसला सुनाया। जज अफजल मजूका ने फैसला सुनाते हुए कहा कि बानी PTI और बुशरा बीबी अगर किसी दूसरे मुकदमे में गिरफ्तार नहीं तो रिहा किया जाए। अदालत ने मेडिकल बोर्ड और उलमा की राय से मुतल्लिक खा और मानिका की दोनों दरख्वास्तें भी मुस्तरद कर दी। अदालत ने बानी PTI और बुशरा बीबी की रिहाई के लिए रोपकार भी जारी कर दिए। फैसला सुनते ही अदालत के बाहर मौजूद पार्टी रहनुमाओं और कारकुनों ने बानी PTI और बुशरा बीबी के हक में नारेबाजी की। सिविल जज कुदरतुल्लाह ने दौरान इद्दत निकाह केस में बानी PTI और बुशरा बीबी को 7 साल कैद और 5 लाख रुपए जुर्माने की सजा सुनाई थी। बानी PTI और बुशरा बीबी की दौरान इद्दत निकाह केस में बरियत के बावजूद रिहाई न हो सकी। नैब और लाहौर पुलिस ने बानी PTI और बुशरा बीबी को बाज़ाब्ता तौर पर गिरफ्तार कर लिया। नैब टीम ने नए तोशाखाना केस में दोनों की गिरफ्तारी डाल दी। PTI क़यादत और कारकुन रात गए तक अडियाला जेल के बाहर मौजूद रहे। तफसीलात देखिए इस रिपोर्ट में।
دوران عدت نکاح کیس میں بریت کے بعد بھی رہائی نہ ملی۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی نئے توشہ خانہ کیس میں گرفتار۔ بانی پی ٹی آئی اور ان کی اہلیہ پر تحائف کم قیمت پر حاصل کر کے مہنگے داموں بیچنے کا الزام۔ جیل ذرائع کے مطابق ڈپٹی ڈائریکٹر نیب محسن ہارون کی سربراہی میں نیب ٹیم نے دونوں کی گرفتاری ڈالی۔ نیب ذرائع کے مطابق ریفرنس میں الزام عائد کیا گیا ہے کہ بطور وزیر اعظم بانی پی ٹی آئی اور ان کی اہلیہ نے توشہ خانہ سے تحائف حاصل کیے اور توشہ خانہ میں ان تحائف کی مالیت کم ظاہر کی۔ قبل ازیں لاہور میں درج 9 مقدمات کے تفتیشی افسران بھی اڈیالہ جیل پہنچے۔ لاہور پولیس کی ٹیم انسداد دہشت گردی عدالت راولپنڈی سے اجازت لے کر اڈیالہ جیل پہنچی۔ 9 جولائی کو لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے بانی پی ٹی آئی کی 9 مئی کے 3 مقدمات میں عبوری ضمانت خارج کر دی تھی۔ ذرائع نے بتایا کہ اڈیالہ جیل کے ریکارڈ میں بانی پی ٹی آئی ان کیسوں میں گرفتار نہیں۔ ادھر اسلام آباد کی مقامی عدالت سے دوران عدت نکاح کیس میں بریت کے فیصلے کے بعد پی ٹی آئی قیادت اور کارکنان کی بڑی تعداد اڈیالہ جیل پہنچ گئی۔ پی ٹی آئی کے کارکنان کو اڈیالہ جیل کے گیٹ نمبر 1 پر روک دیا گیا۔ کارکنان کی جانب سے بانی پی ٹی آئی کے حق میں نعرے بازی کی جاتی رہی۔ اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کہتے ہیں پولیس بشرا بی بی کو ایک گاڑی میں باہر لائی اور اندر لے جا کر گرفتار کر لیا۔ ہم انتظار کر رہے تھے کہ بشرا بی بی کو روپکار ملنے کے بعد رہا کیا جائے گا۔ جیل انتظامیہ نے وکیل انتظار پنجوتھا کو جیل میں یرغمال بنائے رکھا۔ افسوس ہے کہ فاشسٹ حکومت کی ایما پر بشرا بی بی کو رہا نہیں کیا گیا۔ قانونی طور پہ ہم لوگ ان کا تعاقب کریں گے۔ ان کے خلاف میرے ساتھی انتظار پنجوتھا صاحب کو انہوں نے جو یرغمال بنائی رکھا، اس پہ نیب کا، اس کا کیا نام ہے، نیب کا ہارون، ان ساروں اس نے گرفتار کیا تھا۔ ان ساروں کو ہم لوگ انشاءاللہ تعالی ان ساروں کے خلاف ہم لوگ قانونی کارروائی ضرور کریں گے۔ ہم نے کسی کو کال نہیں دی تھی کیونکہ بی بی صاحبہ، بشرا بی بی صاحبہ پردہ کرنے والی خاتون ہے، اور ہم نے صرف اعظم خان سواتی صاحب ہو گئے، بحیثیت سیکرٹری جنرل میں ہو گیا، ان کے اپنے سٹاف کے لوگ اور ساتھ ان کے وکلا، ہم لوگ یہاں پہ آئے تھے اور یہ ایک لو کی ایونٹ تھا، لہٰذا ہم نے بالکل لو کی رکھا، اور اس پہ یا کال دیتے تو ساری دنیا یہاں پہ امنڈاتی۔ اور ناظرین، توشہ خانہ کیس بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے جسمانی ریمانڈ کے لیے آج سماعت ہوگی۔ احتساب عدالت کے جج محمد علی وڑائچ اڈیالہ جیل میں سماعت کریں گے۔ ڈپٹی ڈائریکٹر محسن ہارون کی سربراہی میں نیب ٹیم اڈیالہ جیل پہنچ گئی ہے۔ ڈپٹی ڈائریکٹر محسن ہارون جسمانی ریمانڈ کی استدعا کریں گے۔ اسی پر بات کریں گے، احمد بھٹی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی احمد بھٹی، آگاہ کیجیے گا۔ ہیلو جی احمد بھٹی، ہم آپ کو سن پا رہے ہیں، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے۔ جی احمد بھٹی، بتائیے گا توشہ خانہ کیس کے حوالے سے بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی جسمانی ریمانڈ کے لیے آج سماعت ہوگی، اس سماعت سے متعلق؟ جی، اڈیالہ جیل میں اس وقت نیب ٹیم پہنچ چکی ہے، اور نیب ٹیم کی قیادت ڈپٹی ڈائریکٹر محسن ہارون کر رہے ہیں، اور وہ جسمانی ریمانڈ کی استدعا کریں گے۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو گزشتہ روز نیب ٹیم نے اڈیالہ جیل میں ہی گرفتار کیا تھا، اور آج خصوصی طور پر ان کو جیل میں پیش کیا جائے گا، جس کے لیے انتظامات مکمل ہو چکے ہیں۔ صحیح، اس کے لیے انتظامات بھی مکمل ہو چکے ہیں۔ احمد بھٹی، اب ہمیں آگاہ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ الیکشن کمیشن نے پاکستان تحریک انصاف کا انٹر پارٹی الیکشن کیس سماعت کے لیے مقرر کر دیا۔ چیف الیکشن کمشنر کی سربراہی میں 5 رکنی کمیشن 23 جولائی کو کیس کی سماعت کرے گا۔ اسلام آباد سے تیار کردہ رپورٹ دیکھیے۔ پی ٹی آئی انٹرا پارٹی کیس سماعت کے لیے مقرر۔ پی ٹی آئی نے الیکشن کمیشن کے سوال نامے کے جوابات جمع کروا دیے۔ کمیشن جوابات پر مطمئن نہ ہوا تو مزید کارروائی کا فیصلہ ہوگا۔ پی ٹی آئی کو سپریم کورٹ سے بڑا ریلیف تو مل گیا، تاہم الیکشن کمیشن کے انٹرا پارٹی انتخابات پر اعتراضات برقرار۔ 3 دفعہ بغیر وجہ ملتوی کیا گیا کیس بالآخر سماعت کے لیے مقرر ہو گیا۔ چیف الیکشن کمشنر کی سربراہی میں 5 رکنی کمیشن 23 جولائی کو سماعت کرے گا۔ پولیٹیکل فائنینسنگ ونگ سوالات کے جوابات پر اپنی آراء کمیشن کے سامنے رکھے گا۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے سوال نامے میں پارٹی کے انٹرا پارٹی انتخابات کے بارے میں معلومات حاصل کی گئی، تنظیمی ڈھانچہ اور انتخابی نشان کھونے کے بعد پارٹی کی حیثیت پر بھی سوال اٹھایا گیا۔ پی ٹی آئی کے چیف الیکشن کمشنر رؤوف حسن نے اپنے جواب میں کہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ایک فعال سیاسی جماعت ہے جو الیکشن ایکٹ 2017 کے سیکشن 202 کے تحت الیکشن کمیشن میں رجسٹرڈ ہے۔ انہوں نے جواب میں کہا ہے کہ الیکشن ایکٹ 2017 یا الیکشن رولز 2017 میں ایسی کوئی شے
شک نہیں ہے کہ رجسٹرڈ شدہ پارٹی 5 سال کی میعاد ختم ہونے کے بعد اپنی تنظیمی ڈھانچے سے محروم ہو جائے گی۔